क्वेश्चन नंबर टू इशस्त दोस्ता कि मग फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल ट्राइंगल रा एरिया मालूम किन हुज लेंथ ऑफ थ्री साइड्स आर गिवन और आर से साइड रा लेंथ ही मोरई अजवल दादा ठीक है दोस्ता मा एक क्वेश्चन शी सिलेक्ट करम पार्ट थ्री शी क्वेश्चन टू पार्ट थ्री और मर गुफ्ता एक साइड 25 मीटर है दिगेश 45 मीटर है दिगेश 50 मीटर है खबज मा ईश रही मुगम लेट सपोज ए इसता ई साइड शेर बी मिग्रम और दिगा साइड शेरा सी मिग्रम सहीश दोस्ता हो कदी हीरो फार्मूला मालूम कदनी अस्ते और हीरो फार्मूला गिर अजमा अवल मुगा एस रा मालूम को और एस बराबर चीज़ दोस्ता ए प्लस बी प्लस सी डिवाइड बाय टू हो ए मा 25 फा प्लस बी मा 45 फा और सी मा 50 अस्ता खो ई आर सिर प्लस कदम दोस्ता और डिवाइड बाय टू कदम गिरजमा छन माया 25 + 45 + 50 गिरजमा माया 120 और 120 डिवाइड बाय टू किशुना गिरजमा माया 60 यानी एस बराबर चिजमात 60 खो एस के माद अगर जुबाद हीरो फार्मूला चिजमा गुफ्तक दोस्ता एरिया ऑफ ट्राइंगल इज इक्वल टू एस मल्टीप्लाई एस माइनस ए मल्टीप्लाई एस माइनस बी मल्टीप्लाई एस माइनस सी और स्क्वायर रूट ही तमाम खब मो एस र खबरी ए र खबरी बी र खबरी सी र खबरी खाली कीमत भी नखते दोस्तों इन जी एस मो चंद बुदक 60 ब्रैकेट एस मा 60 माइनस ए ए में चंद दोस्ता 25 एस में 60 माइनस बी बी में चंद दोस्ता 45 और 60 माइनस सी में चंद दोस्ता 50 स्क्वायर रूट शी खो 60 अजमने 60 की 25 माइनस चन मुमना दोस्ता 60 माइनस 25 गिर अजमा माय 35 60 माइनस 45 गिर ममुशना पिंजा दा पोज दा और इश मुमना दा अब ए इन आर तमाम की मु मल्टीप्लाई गदी 60 मल्टीप्लाई ब्रैकेट मतलब मल्टीप्लाई है ना 35 multiply 15 multiply 10 गिरज ममाया 315000 और स्क्वायर रूट शी और स्क्वायर रूट शी बिगरे ने स्क्वायर रूट ही अजीर की माँ गिरफ्तम गिरज ममाया दोस्ता 561.25 मीटर बुदक अज एरिया हमेशा यूनिट शिजस्ता स्क्वायर है ना अगर मीटर रखो मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर है सेंटीमीटर स्क्वायर अगर किलोमीटर है किलोमीटर स्क्वायर एनी माया गिरजमा एरिया ऑफ ट्राइंगल एनी ट्राइंगल ठीक है दोस्ता कि एक साइड शी 25 है दिगेश 45 है और दिगेश 50 है 25 45 or 50 خب بس امی ٹرائنگل میں چکس جگہ مگرا چکس اسپیس مگرا پانچ سو شستیہ گشا پوائنٹ ٹو فائف 561.25 میٹر اسکوئر اسپیس مگرا سیش دوستا اینی بودک ہیرو فارمولا اور کدزی ما یک دنہ سوال برائشمو از گئی پارٹ ٹو یک سوال حل کدوم باقی تمام شمو ترہ ایزیہ دیگاہی شرے ٹرائی کنن ٹھیک ہے بے شک غلط کنن لیکن ٹرائی کنن تاکہ ٹرائی نہ کدن یاد نہ مگرن اور امی زمان مامین کرنم کی شمو تمام شمو بسیار سوس شدن ٹھیک ہے ویڈیو آر کی ما پیسٹ منم یا جور منم ایچ کس انٹرسٹیڈ نہیں ہے ویڈیو آر کس سیل ایج نمنا اور منم فاہم کی شمو شاید ٹیوشن مورن ہر جائی مورن فرق نہ ترہ برائز ما مقصد از ما
کار از ما میه که شما یه چیز باید یاد بگیرین یا بفهمین چرا که در نکست کلاس ها که ما این می ٹاپک هاست ہے این می کار آیا تمام شما باید خبر باشین که یک چیز را چطور سولو مشنا نا باز خود دیگه گب ندارم هر کس کی حل منا خوب گبا هر کس کی سستی منا انشاءاللہ باز نقصان خود چی منا باز مو از را در نقصان کم زیاد خوشی نه خلاصا شما خوب بچا جورشین در نقصان خوش نباشین کوشش کنین محنت کنین ویڈیو وار خودون شما سیل کنین اور کوشش کن سوالار کی برای شما اشتم سولف کنین امو قس ٹائم دارین کہ امی سوالار سولف کنین اور ار کدمش کی نفع میدین برای ما لازمی پرسان کنین ٹھیک ہے دوستا